अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आलिया और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सपोर्ट नेचर विद आलिया खान। 8 मार्च ख़वातीन के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। मैंने मैगज़ीन में लिखा गया अपना आर्टिकल जिसका मौजू घरेलू ख़वातीन और ख़वातीन का आलमी दिन है। इस आर्टिकल को वीडियो में तरतीब दिया है ताकि बआसानी आप सब तक पहुँच सके। तरक्की पजीर दुनिया की ख़वातीन बुनियादी तौर पर अपने कुंबे के वसाइल के इंतज़ाम और तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी संभाल रही हैं। ख़वातीन का ताल्लुक़ देहात से हो या शहर से, उनकी अहमियत को तस्लीम करना और उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ देना माशरे में मज़बूत तब्दीली लाने के लिए ज़रूरी है। हमारे माशरे में ये तसव्वुर पाया जाता है कि एक औरत वो सारे काम नहीं कर सकती जो मर्द कर सकता है। जदीद दौर ने साबित कर दिया है कि ख़वातीन उन तमाम शोबों में आला कारकर्दगी दिखा रही हैं जो माजी में सिर्फ मर्दों के लिए मखसूस थे। माहौलियाती आलूदगी एक संगीन मसला है। इस मसले के हल के लिए जहां मर्द हजरात बरसरे पैकार नज़र आते हैं, वहीं ख़वातीन भी घर बैठे अपने तौर से इस मसले के हल में मददगार साबित हो सकती हैं। अब सब ये बात अच्छी तरह जान गए हैं कि माहौलियाती आलूदगी जैसे मसले का एक आसान हल शजरकारी भी है। सब एक दूसरे से बढ़ चढ़कर दरख्त लगाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं, लेकिन घरेलू ख़वातीन जो शजरकारी करना चाहती हैं और उनके लिए घर से बाहर निकलकर पौधे लगाना और फिर उन पौधों की एक ख़ास मुद्दत तक देखभाल करना खासा मुश्किल काम है। ऐसी ख़वातीन घर में रहकर भी आसानी से शजरकारी में हिस्सा ले सकती हैं और मुख्तलिफ तरीक़ों से माहौलियाती आलूदगी के मसले को किसी हद तक दूर करने की कोशिश कर सकती हैं। ख़वातीन घर में इंडोर पौधे लगा सकती हैं। इंडोर पौधे घर की अंदरूनी फ़िज़ा से कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैस ख़त्म करके दिन रात ऑक्सीजन मुहैया करते हैं, जिसकी वजह से ज़हनी और जिस्मानी सेहत बेहतर होती है। ख़वातीन घर से निकलने वाले किचन के कचरे को, जिसमें सब्जियों, फलों के छिलके, अंडे के छिलके, चाय की इस्तेमाल शुदा पत्ती शामिल है, इस कचरे को डस्टबिन का हिस्सा बनाने की बजाय पौधों के लिए ऑर्गेनिक खाद तैयार कर सकती हैं। इस तरह से तैयार की जाने वाली खाद में पौधों के लिए तमाम ग़िज़ाइयत मौजूद होती है। ख़वातीन रोज़मर्रा सामान लाने में पॉलीथीन बैग्स का इस्तेमाल कम करके कपड़े के बैग्स इस्तेमाल कर सकती हैं। पॉलीथीन बैग्स बेतहाशा कचरे का सबब हैं। पॉलीथीन बैग्स न सिर्फ माहौल के लिए नुकसानदेह हैं, बल्कि ये ज़मीन की ज़रख़ेज़ी में भी मसला पैदा करते हैं। ख़वातीन अगर कोशिश करें तो इन बैग्स को कचरे में फेंकने की बजाय मुख्तलिफ मकासद में भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इनके इस्तेमाल से खूबसूरत सजावटी अशिया बनाई जा सकती हैं। इन बैग्स में पौधे भी लगाए जा सकते हैं। प्लास्टिक की खाली बोतलों को भी मुख्तलिफ अशकाल में काट कर
مختلف رنگوں میں تیار کر کے پودے لگائے جا سکتے ہیں، جو کہ بہت خوبصورت نظر آتے ہیں۔ گھر میں آئے پھلوں کے بیجوں کو پھینکنے کی بجائے اگر کھاد مٹی میں بو دیا جائے تو پھلدار درختوں کے پودے زیادہ تعداد میں اگائے جا سکتے ہیں، اور جب یہ پودے کافی بڑے ہو جائیں تو انہیں گھر کے باہر کسی مناسب جگہ پر لگا دیا جائے۔ خواتین گھریلو استعمال کے پانی کو خود بھی اعتدال میں استعمال کریں اور بچوں کو بھی پانی ضائع ہونے کے نقصانات سے آگاہ کریں۔ اس طرح پانی کا مسئلہ بھی کسی حد تک کم ہو سکتا ہے۔ خواتین اگر گھر میں چھوٹا سا کچن گارڈن بنا لیں تو گھر میں اگنے والی سبزیاں نہ صرف گھر کے بجٹ کو کم کریں گی بلکہ خاندان کی صحت بھی ان تازہ اور آرگینک سبزیوں سے بہتر ہوگی۔ گھر میں باغبانی کرنے سے خواتین کی صحت بھی بہتر ہوگی، مختلف ذہنی اور جسمانی امراض سے بھی نجات ملے گی، ذہن پرسکون ہوگا۔ بیکار اور فالتو باتوں اور کاموں میں الجھ کر وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ کوئی تعمیری اور صحت مندانہ مشغلہ اختیار کیا جائے، اور مشغلہ بھی ایسا ہو جس میں انسانیت کی بھلائی کے ساتھ ساتھ ماحولیاتی بہتری کا پہلو بھی نکلتا ہو۔ میری نظر میں گھریلو خواتین کی پہلی ترجیح گھریلو باغبانی ہی ہے۔ ہمارے شہر میں یہ بات نظر آ رہی ہے کہ ماحولیاتی مسائل کے حل میں خواتین کی شمولیت اور قیادت کو نظر انداز کیا جاتا رہا ہے۔ اس حوالے سے اپنے آپ کو بااختیار بنانے کے لیے خواتین کو خود قدم اٹھانا ہوں گے اور مزید بہت کچھ کرنا ہوگا۔ ضروری ہے کہ ماحول کو بہتر بنانے کے لیے کامیاب تجربات اور مشقیں کی جائیں تاکہ دیر پر نتائج برآمد ہو سکیں۔ خواتین کو رہنمائی کی ضرورت ہے، انہیں کردار سازی کی طرف لانا ہوگا تاکہ ہم اپنے ماحول کو استحکام دے سکیں۔ حیاتیاتی تنوع اور ماحولیاتی نظام کی حفاظت ہو یا زمینی حالات کے انحطاط اور آلودگی سے نمٹنے کا مسئلہ، خواتین اگر چاہیں تو تمام مسائل کے حل میں اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں۔ اپنے ملک اور شہر کو درپیش ماحولیاتی چیلنجوں کا مقابلہ اپنے گھر سے ہی کرنا ہوگا، اور اس سلسلے میں خواتین کی شرکت اور قیادت بے انتہا ضروری ہے۔ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اب نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔